अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और हमेशा की तरह मेरे साथ आज भी मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक साहब। 8 फरवरी इंतखाबात की तारीख है, क्या जायचे से सितारों से क्या कहेंगे? जी, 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 वसीम साहब, बात ये है कि ज़ायचा जो है ना वो मैंने अर्ज़ किया था कि मुल्क में एक तब्दीली का हल चलेगा जो बहुत गहरा होगा। अब मेरे ख़्याल में लोगों को समझ आनी शुरू हो गई है कि बात किधर जा रही है। और इलेक्शंस वाले ये कई हमारे जो मतलब दोस्त हैं, हर बंदा एक इल्म जानता है। अल्लाह ताला ने अब हर बंदे को इल्म दिया है। लेकिन दोस्त कह रहे थे हमारे कि यार ये इलेक्शन हमें तो होता नज़र नहीं आता। तो मैंने उससे कहा था कि नहीं भाईजान इलेक्शन होगा, लेकिन जब अतारत और मरीख पाकिस्तान के ज़ायचे में एक्टिव होके मिलेंगे तब इलेक्शन की सिमत में बातें जाएँगी। और वो हमने उसका जो डेट निकाली थी वो 3 नवंबर थी। तो 2 नवंबर को ही सुप्रीम कोर्ट ने बुला के कह दिया कि भई ये जाएँ आप सदर के पास और जाके देखिए। जहाँ तक रहेगी बात ये कि अब सूरत-ए-हाल क्या है मैं अर्ज़ करता हूँ। देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आज़माने से पता चलती हैं। जैसे इंसान ने वक़्त गुज़रने के साथ-साथ चीज़ें सीखी, इसी तरह हम भी इल्म वक़्त गुज़रने के साथ-साथ सीखते हैं। अब जो आने वाला वक़्त है, इसमें इलेक्शन की सिमत में बातें जाएँगी और मैंने अर्ज़ किया था कि बहुत सारे नए चेहरे आएँगे। ये जो थे ना ख़ानदानी कि हमारा दादा भी इलेक्शन लड़ता था, हमारा बाप भी इलेक्शन लड़ता था, हम भी इलेक्शन लड़ेंगे, हमारे बच्चे भी इलेक्शन लड़ेंगे। अब ये बात दफ़न हो जाएगी और ये सिमत में पहला कदम है। नए चेहरे सामने आएँगे और ये जो नए चेहरे सामने आएँगे, जब पाकिस्तान के ज़ायचे में मरीख़ और मुश्तरी की अब एक साथ नज़र मिलने वाली है। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसका मुझे बड़ी शिद्दत से इंतज़ार है। अभी जो करंटली जो मरीख़ है, वो बुर्ज अक़रब अपने घर में बैठा हुआ है। इसके बाद ये बुर्ज कौस में जाएगा, कौस से ये जद्दी में जाएगा। तो जो ही ये जद्दी में जाएगा तो ये इसकी सूरत-ए-हाल आप समझिए कि मरी अपना इसके साथ मुश्तरी के साथ इंतहाई पॉज़िटिव और इंतहाई ताकतवर होगी। उस नज़र का असल में हमें इंतज़ार है। जब वो नज़र कायम होगी तो ये जो आज तक जो फसल बोई गई, जो माज़ी में सितारे रहे, जो लोगों ने मुश्किलात देखी, जो लोग डटे रहे, जिन लोगों ने अपना रास्ता तब्दील कर लिया, जब ये नज़र कायम होगी तो सूरत-ए-हाल और सिमत में जाएगी। और इंशाअल्लाह हम जैसे-जैसे वीडियो करते रहेंगे, हम इसके बारे में बातें करते रहेंगे। बाकी रह गई बात ये है कि ये जो कह रहे थे कि जी अभी इलेक्शन नहीं होगा, पहले ये होगा, पहले वो होगा, अब नवाज़ शरीफ साहब आ रहे हैं और वो ये कर देंगे और वो देखिए अब वो बातें नहीं रहीं, दुनिया में तब्दीली हर लम्हा चल रही है। जो हमारा ये जो प्रोग्राम है, ये जो हम इंटरव्यू करते हैं, हम अपने स्टार्स की रोशनी में करते हैं। आपका क्या ख़्याल है? मेरे पास पॉलिटिशियन नहीं आते, बड़े-बड़े लोगों के साथ मेरे राब्ते हैं, उनकी मैंने ज़ायचे बनाए, लेकिन मेरे पास अमानत है, किसी का जुमला, किसी का मशवरा, किसी का ज़ायचा मेरे पास अमानत है। हाँ, मैं जनरली राय देता हूँ, जैसे मैंने कहा था कि परवेज़ इलाही साहब एक जगह पे, एक सीट पे खड़े रहेंगे, यहाँ से हिलेंगे नहीं, खान साहब का साथ नहीं आप देखें, उन्होंने उम्र के इस हिस्से में कितना ज़रूरतमंदाना उन्होंने साथ दिया है और कहाँ पे वो लोग भाग गए जो कहते थे हम तो खान साहब के लिए खून का आखिरी कतरा बहा देंगे। आज उनका वो उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं, बल्कि वो जो एक शेर है ना कि जिन पत्थरों को हमने दी थी धड़कनें वो तो जब बोले तो हम पे बरस पड़े। तो ये देखिए फैज़ल हसन चौहान जैसे बंदे जो शायद ज़िंदगी में कभी काउंसलर नहीं बन सकते थे। खान साहब की वज़ह से वो वज़ीर बने रहे और दुनिया उन्हें जाने लगी और उन्होंने उनके खिलाफ बातें की। अब इनसे कहें ना इलेक्शन जीत के दिखाएँ मैं भी देखूँगा। मेरे पास बहुत सारे सियासतदानों के ज़ायचे हैं, मगर मैं किसी का ये नहीं बताता कि अभी क्या हो रहा है। मैं अपने सितारों के हवाले से बात करता हूँ, जो मुझसे मशवरा माँगते हैं मैं दे देता हूँ। लेकिन जनरली मैं आपको एक बात बता दूँ कि वो जो मैंने अर्ज़ किया था कि ये तब्दीली का एक अमल शुरू होगा, जो अभी जारी रहेगा। ये कोशिश मतलब इनकी नाकाम होगी क्योंकि नए चेहरे सामने आने हैं, हर बंदा अपना मुकद्दर लेके पैदा हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको नवाज़ना है, उसको नवाज़ना है। ये नहीं कि नवाज़ शरीफ आएगा तो नवाज़ेगा, इमरान खान आएगा तो नवाज़ेगा या फलाँ बंदा खटक आएगा तो नवाज़ेगा। नहीं, नहीं ऐसी बात नहीं है। हर बंदा एक अपना मुकद्दर लेके पैदा हुआ है। उसका अल्लाह ताला ने कोई असबाब, कोई ज़ाहिरी सबब बनाना ही बनाना है जिससे उसने इसमें आना है। उनका ज़ायचा मैंने कई दफ़ा अर्ज़ किया कि उनका ज़ायचे पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग है।
ان جیسا ذائچہ میں نے کبھی کسی کا نہیں پڑھا، اور ان کے ذائچے میں آج آپ کو نئی پنچ لائن بتاتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آل آف اے سڈن، اچانک، جو اچانک والا ستارہ ہے نا جی، وہ ان کے ذائچے میں ایک بادشاہ لیول کے ستارے کے ساتھ ہے۔ تو یہ اچانک کچھ بھی ان کے لیے بہتر ہو سکتا ہے، اچانک۔ آپ دیکھیے جتنے کیسز عمران خان پہ درج ہوئے، کیا دنیا میں کسی اور بندے پہ درج ہوئے؟ یہ ایک ورلڈ ریکارڈ انہوں نے قائم کر دیا کہ ایک بندے پہ وہ وہاں ہے بھی نہیں، اس کے خلاف کیس ہو رہے ہیں، اسے کبھی کچھ کہا جا رہا ہے، کبھی کچھ کہا جا رہا ہے، لیکن اس بندے نے کسی چیز سے نہیں وہ ڈرا۔ اس کو کہا کہ آپ باہر چلیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا کہ وہ میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا تو خان صاحب گرفتار ہو گئے جب پہلی دفعہ نیب نے گرفتار کیا۔ تو میرا ایک دوست ہیں، وہ بزنس مین ہے، تو مجھے کہتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر آ رہا ہے ان کو لینے کے لیے، میں اسلام آباد میں ہوں، ہیلی کاپٹر لینڈ ہو رہا ہے، اب وہ اس کو وہاں لے جائیں گے، کوئٹہ اور فلاں ڈمگا یہ وہ۔ میں نے کہا یار دیکھتے ہیں، ہمارا ذائچہ تو کہتا ہے بندہ جیل سے باہر آ جائے گا، ابھی اس کا وقت نہیں ہے، ذائچہ اسٹرانگ ہے، یا تو یہ ابھی باہر آئے گا یا آنے والے 2 سے 3 دنوں میں آ جائے گا، اور اچانک آئے گا۔ اور وہ آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ نے ایکشن لیا اور وہ باہر آ گئے۔ میں پھر عرض کرتا ہوں یہ ہر بندے کا ایک مقدر ہے، ان کا ذائچہ پیدائش خان صاحب کا کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک، ایسا ذائچہ میں نے کسی کا بھی نہیں پڑھا، اور وہ اپنا ایک مقدر لے کے پیدا ہوئے ہیں۔ اگر آپ ہسٹری تھوڑی دیکھیں تو وسیم صاحب ایک وقت میں اسی عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یار میں نہیں سیاست کروں گا، مجھے نہیں ضرورت۔ آج وہ سیاست میں آئے ہیں، قدرت انہیں لے آئی ہے جیسے بھی، اور انہوں نے وہ کام کر کے دکھائے ہیں جو لوگ کہتے تھے ناممکن ہے نا جی۔ تو ان کا ذائچہ پیدائش بڑا اسٹرانگ ہے، ابھی بھی یہ کچھ نہیں کر سکتے ان کا۔ اور میں پھر عرض کرتا ہوں کہ اس وقت جو خان صاحب کا ذائچہ ہے وہ کھمبے کو بھی کھڑا کریں گے، لوگ اسے ووٹ دیں گے۔ یہ صورتحال، یہ جس بھی ملک کا جو ذائچے میں طلوع ستارہ پہلا ہوتا ہے، جو اس کے ملک کا ستارہ ہوتا ہے، وہی اس کی عوام کا ستارہ ہوتا ہے۔ یہ جو ہماری پاک فوج ہے، اس کا ستارہ مریخ ہے، اسی طرح ہماری عوام کا ستارہ بھی مریخ ہے۔ یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ یہ مطلب چینج ہو۔ میں آپ کو ایک ہسٹری کی بات علم کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ مجھے ایک دفعہ موقع ملا، تو میں ایک اپنا یہ اس سے ملا، امبیسی میں ایک بندہ کام کرتا تھا، برٹش امبیسڈر یا کونسلر جنرل؟ کونسلر تھے، تھوڑا نیچے تھا وہ۔ خیر وہ مجھے ملا تو اس نے مجھے پوچھا کہ میرا ذائچہ کیسا ہے، تو میں نے اس کے سوال سن کے وقتی ذائچہ بنایا۔ اٹلی ایمبیسی کا غالباً وہ بندہ تھا، میرے دوست ہیں، ان کے گھر بیٹھے ہوئے تھے۔ تو اس نے مجھے کہا کہ اس نے کہا ہاں بتاؤ پھر میں یہاں پاکستان میں کیا لینے آؤں۔ میں کہا جی آپ پاکستان میں گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ مل کے کوئی پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں جس سے آپ کو بڑا فائدہ ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں پہلے آپ کچھ اور کرتے تھے، اب آ کے آپ ٹوٹل آپ کا لائف یہ روزگار چینج ہو گیا ہے، آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا آپ اس میں آئیں گے، لیکن گورنمنٹ آف پاکستان آپ کی معاونت میں ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے وسیم صاحب اس نے مجھے کیا کہا؟ اس نے مجھے کہا یو بلانگ ٹو ISI۔ اس نے مجھے کہا کہ تمہارے پاس اتنی انفارمیشن کیسے ہے، کیونکہ میں نے اسے بتایا پہلے تم کچھ اور کرتے تھے، وہ چھوڑ کے اب تم جس کام میں ہو یہ تم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس نے کہا پہلے میں ایئر فورس میں پائلٹ تھا، اب میں شفاف پانی کے جو یہ منصوبے ہیں اس کے لیے وہاں کی گورنمنٹ نے مجھے بھیجا ہے، میں ان کی معاونت سے یہاں وہ اس منصوبوں پہ عمل کرتا ہوں۔ آپ دیکھیے کہ نام کتنا بڑا ہے، مطلب دنیا جانتی ہے اس قوم کو کہ یہ قوم کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری قوم ہے یہ بہت محنتی ہے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی۔ یہ اقبال پہلے ہی کہہ گئے ہیں، ہماری مٹی بڑی زرخیز ہے، لوگ بڑے ذہین ہیں۔ تو یہ جو قوم ہے یہ نکلے گی، ڈیفینیٹلی نکلے گی، لیکن ہم اپنے ذائچے سے 8 فروری کا ذائچہ الیکشنز کے حوالے سے کیا ہے، کس سیاستدان کا، یہ تو ہم ویڈیوز کرتے رہیں گے نا، یہ تو ابھی آگے چلیں گی انشاءاللہ۔